यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा 15वां बाब। तब खुदावंद ने मुझे फरमाया कि अगरचे मूसा और शमूएल मेरे हुजूर खड़े होते तो भी मेरा दिल इन लोगों की तरफ मुतवज्जे ना होता। इनको मेरे सामने से निकाल दे कि चले जाएं। और जब वो तुझसे कहें कि हम किधर जाएं, तो उनसे कहना कि खुदावंद यूं फरमाता है कि जो मौत के लिए हैं वो मौत की तरफ जाएं, और जो तलवार के लिए हैं वो तलवार की तरफ, और जो काल के लिए हैं वो काल को, और जो असीरी के लिए हैं वो असीरी में। और मैं 4 चीज़ों को उन पर मुसल्लत करूँगा, खुदावंद फरमाता है, तलवार को कि कत्ल करे, और कुत्तों को कि फाड़ डालें, और आसमानी परिंदों को और ज़मीन के दरिंदों को कि निगल जाएं और हलाक करें। और मैं उनको शाह यहूदा मनस्सी बिन हिजकिय्याह के सबब से उस काम के बाइस जो उसने यरूशलेम में किया तर्क कर दूंगा कि ज़मीन की सब मुमलिकतों में धक्के खाते फिरें। अब ऐ यरूशलेम, कौन तुझ पर रहम करेगा? कौन तेरा हमदर्द होगा? या कौन तेरी तरफ आएगा कि तेरी खैर व आफियत पूछे? खुदावंद फरमाता है, तूने मुझे तर्क किया और बरगश्ता हो गई, इसलिए मैं तुझ पर अपना हाथ बढ़ाऊंगा और तुझे बर्बाद करूंगा। मैं तो तरस खाते खाते तंग आ गई, और मैंने उनको मुल्क के फाटकों पर छाछ से फटका। मैंने उनके बच्चे छीन लिए, मैंने अपने लोगों को हलाक किया, क्योंकि वो अपनी राहों से ना फिरे। उनकी बेवाएं मेरे आगे समुंदर की रेत से ज़्यादा हो गई। मैंने दोपहर के वक्त जवानों की माँ पर गारतगर को मुसल्लत किया। मैंने उस पर नागहां अजाब व दहशत को डाल दिया। 7 बच्चों की वालिदा निढाल हो गई, उसने जान दे दी। दिन ही को उसका सूरज डूब गया, वो पशेमान और सरासीमा हो गई है। खुदावंद फरमाता है, मैं उनके बाकी लोगों को उनके दुश्मनों के आगे तलवार के हवाले करूंगा। ऐ मेरी माँ, मुझ पर अफसोस कि मैं तुझसे तमाम दुनिया के लिए लड़ाका आदमी और झगड़ालू शख्स पैदा हुआ। मैंने तो ना सूद पर कर्ज दिया और ना कर्ज लिया, तो भी उनमें से हर एक मुझ पर लानत करता है। खुदावंद ने फरमाया, यकीनन मैं तुझे तकवीयत बख्शूंगा कि तेरी खैर हो। यकीनन मैं मुसीबत और तंगी के वक्त दुश्मनों से तेरे सामने इल्तिजा कराऊंगा। क्या कोई लोहे को यानी शिमाली फौलाद और पीतल को तोड़ सकता है? तेरे माल और तेरे खजानों को मुफ्त लुटवा दूंगा, और ये तेरे सब गुनाहों के सबब से तेरी तमाम सरहदों में होगा। और मैं तुझको तेरे दुश्मनों के साथ ऐसे मुल्क में ले जाऊंगा जिसे तू नहीं जानता, क्योंकि मेरे गज़ब की आग भड़केगी और तुमको जलाएगी। ऐ खुदावंद, तू जानता है, मुझे याद फरमा और मुझ पर शफ़क़त कर, और मेरे सताने वालों से मेरा इंतकाम ले। तू बर्दाश्त करते करते मुझे ना उठा ले। जान रख कि मैंने तेरी खातिर मलामत उठाई है। तेरा कलाम मिला और मैंने उसे नोश किया, और तेरी बातें मेरे दिल की खुशी और खुरमी थी। क्योंकि ऐ खुदावंद रब्बुल अफ़वाज, मैं तेरे नाम से कहलाता हूँ। ना मैं खुशी मनाने वालों की महफिल में बैठा और ना शादमान हुआ। तेरे हाथ के सबब से मैं तन्हा बैठा, क्योंकि तूने मुझे कहर से लबरेज कर दिया है। मेरा दर्द क्यों दायमी और मेरा ज़ख्म क्यों लाइलाज है कि सेहत पजीर नहीं होता? क्या तू मेरे लिए सरासर धोखे की नदी सा हो गया है, उस पानी की मानिंद जिसको क़याम नहीं? इसलिए खुदावंद यूं फरमाता है कि अगर तू बाज आए तो मैं तुझे फेर लाऊंगा, और तू मेरे हुजूर खड़ा होगा। और अगर तू लतीफ़ को कसीफ से जुदा करे तो तू मेरे मुंह की मानिंद होगा। वो तेरी तरफ फिरे, लेकिन तू उनकी तरफ ना फिरना, और मैं तुझे इन लोगों के मुकाबिल पीतल की मजबूत दीवार ठहराऊंगा, और ये तुझसे लड़ेंगे लेकिन तुझ पर गालिब ना आएंगे। क्योंकि खुदावंद फरमाता है, मैं तेरे साथ हूँ कि तेरी हिफाजत करूँ और तुझे
رہائی دوں؟ ہاں، میں تجھے شریروں کے ہاتھ سے رہائی دوں گا اور ظالموں کے پنجے سے تجھے چھڑاؤں گا۔ یرمیہ نبی کا صحیفہ 16واں باب۔ خدا ان کا کلام مجھ پر نازل ہوا اور اس نے فرمایا، تو بیوی نہ کرنا، اس جگہ تیرے ہاں بیٹے بیٹیاں نہ ہوں، کیونکہ خداوند ان بیٹوں اور بیٹیوں کی بابت جو اس جگہ پیدا ہوئے ہیں اور ان کی ماؤں کی بابت جنہوں نے ان کو ولادت دی اور ان کے باپوں کی بابت جن سے وہ پیدا ہوئے، یوں فرماتا ہے کہ وہ بری موت مریں گے، نہ ان پر کوئی ماتم کرے گا اور نہ وہ دفن کیے جائیں گے۔ وہ سطح زمین پر کھاد کی مانند ہوں گے، وہ تلوار اور کال سے ہلاک ہوں گے، اور ان کی لاشیں ہوا کے پرندوں اور زمین کے درندوں کی خوراک ہوں گی۔ اس لیے خداوند یوں فرماتا ہے کہ تو ماتم والے گھر میں داخل نہ ہو اور نہ ان پر رونے کے لیے جا، نہ ان پر ماتم کر، کیونکہ خداوند فرماتا ہے، میں نے اپنی سلامتی اور شفقت و رحمت کو ان لوگوں پر سے اٹھا لیا ہے، اور اس ملک کے چھوٹے بڑے سب مر جائیں گے، نہ وہ دفن کیے جائیں گے، نہ لوگ ان پر ماتم کریں گے، اور نہ کوئی ان کے لیے زخمی ہوگا، نہ سر منڈائے گا، نہ لوگ ماتم کرنے والوں کو کھانا کھلائیں گے، تاکہ ان کو مردوں کی بابت تسلی دیں، اور نہ ان کو دلداری کا پیالہ دیں گے کہ وہ اپنے ماں باپ کے غم میں پیے۔ اور تو ضیافت والے گھر میں داخل نہ ہونا کہ ان کے ساتھ بیٹھ کر کھائے پیے، کیونکہ رب الافواج اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ دیکھ، میں اس جگہ سے تمہارے دیکھتے ہوئے اور تمہارے ہی دنوں میں خوشی اور شادمانی کی آواز، دلہے اور دلہن کی آواز موقوف کراؤں گا۔ اور جب تو یہ سب باتیں ان لوگوں پر ظاہر کرے اور وہ تجھ سے پوچھیں کہ خداوند نے کیوں یہ سب بری باتیں ہمارے خلاف کہیں، ہم نے خداوند اپنے خدا کے خلاف کون سی بدی اور کون سا گناہ کیا ہے، تب تو ان سے کہنا، خداوند فرماتا ہے، اس لیے کہ تمہارے باپ دادا نے مجھے چھوڑ دیا اور غیر معبودوں کے طالب ہوئے اور ان کی عبادت اور پرستش کی اور مجھے ترک کیا اور میری شریعت پر عمل نہیں کیا، اور تم نے اپنے باپ دادا سے بڑھ کر بدی کی، کیونکہ دیکھو تم میں سے ہر ایک اپنے برے دل کی سختی کی پیروی کرتا ہے کہ میری نہ سنے۔ اس لیے میں تم کو اس ملک سے خارج کر کے ایسے ملک میں آوارہ کروں گا جسے نہ تم اور نہ تمہارے باپ دادا جانتے تھے، اور وہاں تم رات دن غیر معبودوں کی عبادت کرو گے، کیونکہ میں تم پر رحم نہ کروں گا۔ لیکن دیکھ، خداوند فرماتا ہے، وہ دن آتے ہیں کہ لوگ کبھی نہ کہیں گے کہ زندہ خداوند کی قسم جو بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکال لایا، بلکہ زندہ خداوند کی قسم جو بنی اسرائیل کو شمال کی سرزمین سے اور ان سب مملکتوں سے جہاں جہاں اس نے ان کو ہانک دیا تھا نکال لایا، اور میں ان کو پھر اس ملک میں لاؤں گا جو میں نے ان کے باپ دادا کو دیا تھا۔ خداوند فرماتا ہے، دیکھ، میں بہت سے ماہی گیروں کو بلواؤں گا اور وہ ان کو شکار کریں گے، اور پھر میں بہت سے شکاریوں کو بلواؤں گا اور وہ ہر پہاڑ سے اور ہر ٹیلے سے اور چٹانوں کے شگافوں سے ان کو پکڑ نکالیں گے، کیونکہ میری آنکھیں ان کی سب روشوں پر لگی ہیں، وہ مجھ سے پوشیدہ نہیں ہیں، اور ان کی بد کرداری میری آنکھوں سے چھپی نہیں، اور میں پہلے ان کی بد کرداری اور خطاکاری کی دونی سزا دوں گا، کیونکہ انہوں نے میری سرزمین کو اپنی مکروہ چیزوں کی لاشوں سے ناپاک کیا اور میری میراث کو اپنی مکروہات سے بھر دیا ہے۔ اے خداوند، میری قوت اور میرے گڑھ اور مصیبت کے دن میں میری پناہ گاہ، دنیا کے کناروں سے قومیں تیرے پاس آ کر کہیں گی کہ فی الحقیقت ہمارے باپ دادا نے محض جھوٹ کی میراث حاصل کی
یعنی بطلان اور بے سود چیزیں۔ اس لیے دیکھ میں اس مرتبہ ان کو آگاہ کروں گا، میں اپنا ہاتھ اور اپنا زور ان کو دکھاؤں گا اور وہ جانیں گے کہ میرا نام یہوہ ہے۔ یرمیہ نبی کا صحیفہ 17واں باب۔ یہودا کا گناہ لوہے کے قلم اور ہیرے کی نوک سے لکھا گیا ہے، ان کے دل کی تختی پر اور ان کے مذہبوں کے سینگوں پر کندہ کیا گیا ہے، کیونکہ ان کے بیٹے اپنے مذہبوں اور یسیرتوں کو یاد کرتے ہیں جو ہرے درختوں کے پاس اونچے پہاڑوں پر ہیں۔ اے میرے پہاڑ جو میدان میں ہے، میں تیرا مال اور تیرے سب خزانے اور تیرے اونچے مقام جن کو تو نے اپنی تمام سرحدوں پر گناہ کے لیے بنایا لٹاؤں گا، اور تو از خود اس میراث سے جو میں نے تجھے دی اپنے قصور کے باعث ہاتھ اٹھائے گا، اور میں اس ملک میں جسے تو نہیں جانتا تجھ سے تیرے دشمنوں کی خدمت کراؤں گا، کیونکہ تم نے میرے قہر کی آگ بھڑکا دی ہے جو ہمیشہ تک جلتی رہے گی۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ ملعون ہے وہ آدمی جو انسان پر توکل کرتا ہے اور بشر کو اپنا بازو جانتا ہے، اور جس کا دل خداوند سے برگشتہ ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ رتما کی مانند ہوگا جو بیابان میں ہے اور کبھی بھلائی نہ دیکھے گا، بلکہ بیابان کی بے آب جگہوں میں اور غیر آباد زمین شور میں رہے گا۔ مبارک ہے وہ آدمی جو خداوند پر توکل کرتا ہے اور جس کی امیدگاہ خداوند ہے، کیونکہ وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کے پاس لگایا جائے اور اپنی جڑ دریا کی طرف پھیلائے، اور جب گرمی آئے تو اسے کچھ خطرہ نہ ہو، بلکہ اس کے پتے ہرے رہیں اور خشک سالی کا اسے کچھ خوف نہ ہو، اور پھل لانے سے باز نہ رہے۔ دل سب چیزوں سے زیادہ ہیلا باز اور لا علاج ہے، اس کو کون دریافت کر سکتا ہے؟ میں خداوند دل و دماغ کو جانچتا اور آزماتا ہوں تاکہ ہر ایک آدمی کو اس کی چال کے موافق اور اس کے کاموں کے پھل کے مطابق بدلہ دوں۔ بے انصافی سے دولت حاصل کرنے والا اس تیتر کی مانند ہے جو کسی دوسرے کے انڈوں پر بیٹھے، وہ آدھی عمر میں اسے کھو بیٹھے گا اور آخر کو احمق ٹھہرے گا۔ ہمارے مقدس کا مکان ازل ہی سے مقرر کیا ہوا جلالی تخت ہے۔ اے خداوند اسرائیل کی امیدگاہ، تجھ کو ترک کرنے والے سب شرمندہ ہوں گے، مجھ کو ترک کرنے والے خاک میں مل جائیں گے، کیونکہ انہوں نے خداوند کو جو آب حیات کا چشمہ ہے ترک کر دیا۔ اے خداوند تو مجھے شفا بخشے تو میں شفا پاؤں گا، تو ہی بچائے تو بچوں گا، کیونکہ تو میرا فخر ہے۔ دیکھ وہ مجھے کہتے ہیں خداوند کا کلام کہاں ہے، اب نازل ہو۔ میں نے تو تیری پیروی میں گڈریا بننے سے گریز نہیں کیا اور مصیبت کے دن کی آرزو نہیں کی۔ تو خود جانتا ہے کہ جو کچھ میرے لبوں سے نکلا تیرے سامنے تھا، تو میرے لیے دہشت کا باعث نہ ہو۔ مصیبت کے دن تو ہی میری پناہ ہے۔ مجھ پر ستم کرنے والے شرمندہ ہوں، پر مجھے شرمندہ نہ ہونے دے۔ وہ ہراسان ہوں، پر مجھے ہراسان نہ ہونے دے۔ مصیبت کا دن ان پر لا اور ان کو شکست پر شکست دے۔ خداوند نے مجھ سے یوں فرمایا ہے کہ جا اور اس پھاٹک پر جس سے عام لوگ اور شاہان یہودا آتے جاتے ہیں، بلکہ یروشلم کے سب پھاٹکوں پر کھڑا ہو اور ان سے کہہ، دیکھیں اے شاہان یہودا اور اے سب بنی یہودا اور یروشلم کے سب باشندوں جو ان پھاٹکوں میں سے آتے جاتے ہو، خداوند کا کلام سنو۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ تم خبردار رہو اور سبت کے دن بوجھ نہ اٹھاؤ اور یروشلم کے پھاٹکوں کی راہ سے اندر نہ لاؤ، اور تم سبت کے دن بوجھ اپنے گھروں سے اٹھا کر باہر نہ لے جاؤ اور کسی طرح کا کام نہ کرو، بلکہ سبت کے دن کو مقدس جانو، جیسا میں نے تمہارے باپ دادا کو حکم دیا تھا۔ لیکن
उन्होंने ना सुना, ना कान लगाया, बल्कि अपनी गर्दन को सख्त किया कि शिनवा ना हो और तरबियत ना पाएं। और यूं होगा कि अगर तुम दिल लगाकर मेरी सुनोगे, खुदावंद फरमाता है, और सब्बत के दिन तुम इस शहर के फाटकों के अंदर बोझ ना लाओगे, बल्कि सब्बत के दिन को मुकद्दस जानोगे, यहाँ तक कि उसमें कुछ काम ना करो, तो इस शहर के फाटकों से दाऊद के जानशीन बादशाह और उमराह दाखिल होंगे। वो और उनके उमराह यहूदा के लोग और यरूशलेम के बाशिंदे रथों और घोड़ों पर सवार होंगे, और ये शहर हमेशा तक आबाद रहेगा। और यहूदा के शहरों और यरूशलेम की नवाही और बिन्यामीन की सरजमीन और मैदान और कोहिस्तान और जुनूब से सोख्तनी कुर्बानियाँ और ज़बीहे और हदिये और लुबान लेकर आएंगे, और खुदावंद के घर में शुक्रगुजारी के हदिये लाएंगे। लेकिन अगर तुम मेरी ना सुनोगे कि सब्बत के दिन को मुकद्दस जानो और बोझ उठाकर सब्बत के दिन यरूशलेम के फाटकों में दाखिल होने से बाज ना रहो, तो मैं उसके फाटकों में आग सुलगाऊंगा जो उसके कसरों को भस्म कर देगी और हरगिज ना बुझेगी। यर्मिया नबी का सहीफा 18वां बाब। खुदावंद का कलाम यर्मिया पर नाजिल हुआ कि उठ और कुम्हार के घर जा, और मैं वहां अपनी बातें तुझे सुनाऊंगा। तब मैं कुम्हार के घर गया और क्या देखता हूं कि वो चाक पर कुछ बना रहा है। उस वक्त वो मिट्टी का बर्तन जो वो बना रहा था उसके हाथ में बिगड़ गया। तब उसने उससे जैसा मुनासिब समझा एक दूसरा बर्तन बना लिया। तब खुदावंद का ये कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि ऐ इस्राएल के घराने, क्या मैं इस कुम्हार की तरह तुमसे सलूक नहीं कर सकता हूँ? खुदावंद फरमाता है, देखो जिस तरह मिट्टी कुम्हार के हाथ में है, उसी तरह ऐ इस्राएल के घराने तुम मेरे हाथ में हो। अगर किसी वक्त में किसी कौम और किसी सल्तनत के हक में कहूँ कि उसे उखाड़ूं और तोड़ डालूं और वीरान करूं, और अगर वो कौम जिसके हक में मैंने ये कहा अपनी बुराई से बाज आए, तो मैं भी उस बदी से जो मैंने उस पर लाने का इरादा किया था बाज आऊँगा। और फिर अगर मैं किसी कौम और किसी सल्तनत की बात कहूँ कि उसे बनाऊँ और लगाऊँ, और वो मेरी नज़र में बदी करे और मेरी आवाज़ को ना सुने, तो मैं भी उस नेकी से बाज रहूँगा जो उसके साथ करने को कहा था। और अब तू जाकर यहूदा के लोगों और यरूशलेम के बाशिंदों से कह दे कि खुदावंद यूँ फरमाता है कि देखो, मैं तुम्हारे लिए मुसीबत तजवीज़ करता हूँ और तुम्हारी मुखालफत में मंसूबा बांधता हूँ। सो अब तुम में से हर एक अपनी बुरी रविश से बाज आए और अपनी राह और अपने आमाल को दुरुस्त करे। पर वो कहेंगे कि ये तो फजूल है, क्योंकि हम अपने मंसूबों पर चलेंगे और हर एक अपने बुरे दिल की सख्ती के मुताबिक अमल करेगा। इसलिए खुदावंद यूं फरमाता है कि दरियाफ्त करो कि कौमों में से किसी ने कभी ऐसी बातें सुनी हैं? इसराइल की कुंवारी ने निहायत होलनाक काम किया। क्या लुबनान की बर्फ़ जो चट्टान से मैदान में बहती है कभी बंद होगी? क्या वो ठंडा बहता पानी जो दूर से आता है सूख जाएगा? लेकिन मेरे लोग मुझको भूल गए और उन्होंने बतालत के लिए बखूर जलाया, और उसने उनकी राहों में यानी कदीम राहों में उनको गुमराह किया ताकि वो पग डंडियों में जाएं, और ऐसी राह में जो बनाई न गई कि वो अपनी सरजमीन को वीरानी और हमेशा की हैरानी और सुस्कार का बायस बने। हर एक जो उधर से गुजरे दंग होगा और सर हिलाएगा। मैं उनको दुश्मन के सामने गोया पूर्वी हवा से तितर बितर कर दूंगा। उनकी मुसीबत के वक्त उनको मुंह नहीं बल्कि पीठ दिखाऊंगा। तब उन्होंने कहा, आओ हम यर्मिया की मुखालफत में मंसूबे बांधें, क्योंकि शरीयत काहिन से जाती ना रहेगी और ना मशवरत मुशीर से,
और ना कलाम नबी से। आओ हम उसे जुबान से मारें और उसकी किसी बात पर तवज्जो ना करें। ऐ खुदावंद, तू मुझ पर तवज्जो कर और मुझसे झगड़ने वालों की आवाज़ सुन। क्या नेकी के बदले बदी की जाएगी? क्योंकि उन्होंने मेरी जान के लिए गड़ा खोदा। याद करके मैं तेरे हुजूर खड़ा हूँ कि उनकी शिफायत करूँ और तेरा कहर उन पर से टला दूँ। इसलिए उनके बच्चों को काल के हवाले कर और उनको तलवार की धार के सुपुर्द कर। उनकी बीवियां बे औलाद और बेवा हों और उनके मर्द मारे जाएं। उनके जवान मैदान जंग में तलवार से कत्ल हों। जब तू अचानक उन पर फौज चढ़ा लाएगा, उनके घरों से मातम की सदा निकले, क्योंकि उन्होंने मुझे फंसाने को गड़ा खोदा और मेरे पांव के लिए फंदे लगाए। पर ऐ खुदावंद, तू उनकी सब साजिशों को जो उन्होंने मेरे कत्ल पर की जानता है। उनकी बदकिरदारी को मुआफ न कर और उनके गुनाह को अपनी नज़र से दूर न कर, बल्कि वो तेरे हुजूर पस्त हों। अपने कहर के वक्त तू उनसे यूं ही कर।